फूड सेफ्टी डिपार्टमेंटन युस आज एयरपोर्टस मज 343 किलो माज कोर सील तम पत अत जमीनस मज कत कर खतर बिलाल साहब यम ऑनर तमन सत गई कत तमो वो असा माज तारान यह हसा बीफ आसान यह हसा क्या मंडी तथ वन तत मंडी पे दिल्ली हिंज मंडी पे तो मजीद बिलाल साहब क्या तुम बसान? पहली बात तो ये यकीन करने के काबिल ही नहीं है। ये थोड़ी डायमंड लाना था। जो भी कुछ हाई जो रेट होती है वो चीज हम जहाज में लाते हैं। खुदारा मुझे बताओ, जो चीज यहाँ आपको 400 रुपए में मिल रही है वही चीज आप बोल रहे हो कि मुझे 450 रुपए में मिल रही, और फिर जहाज का किराया। ये थोड़ी डायमंड लाना था। और दूसरी बात, मैं वीडियो आप ही का देख रहा था, वो कह रहा था कि ये अनहाइजेनिक नहीं है। मगर खुदारा मुझे बताओ, मैं फूड एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट वाले को बोलता हूँ कि अगर आप लोग इस गट्टे के डब्बे में आप बोल रहे हो कि हाइजेनिक नहीं है तो फिर क्या है? और दूसरी बात, जो डब्बा मैंने वीडियो में देखा उसमें बहुत सारे गंदगी लगी थी, उसी में वो मीट था। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात है कि जहाज में लाने की जरूरत क्या पड़ी? ये तो सबसे सवालिया निशान। और दूसरी बात, मैं हमेशा बोलता हूं, अगर डिपार्टमेंट ने यहां अच्छा काम किया होता तो ये चीजें यहां नहीं होती। डिपार्टमेंट पिछले 6 साल से अंधेरे में बैठा था, जब ये 6 सालों से ये हाइजेनिक तरीके से जो यहाँ मीट बाहर से लाता था वो बेचते थे। आज जब ये एक्सपोज हुआ तो वही फूड एंड डिपार्टमेंट का सप्लाई वाला बोल रहा है कि हमने सैंपलिंग ली। चलो मान लिया मैंने, उन्होंने सैंपलिंग ली, लेकिन जो आज तक इन्होंने मीट की सैंपलिंग ली उसका रिजल्ट कहाँ है, उसकी रिपोर्ट कहाँ है? और जो इन्होंने पकड़े हैं, खुदारा मुझे बताओ, एक भी बंदे को सजा क्यों नहीं मिली अब तक? ठीक बिलाल साहब, मे वन तो एयर कार्गोस मज माज युस ये वन मुताबिक वारियो पूजो कोर मे माज यम कनान बीफ बड़ माज यम कनान तमो दोप अस दिवान शुद्ध असल प्योर बड़ माज रानी हुंद सो दिवान 400 किलो तो यम क्या मजबूर गसान नेबर पे तारन खतर तो बे जहाजस मज कितने तोर माज यो क्या नेबर पे तारुन डायमंड तारन जहाज किराय कूता किलोस कूता लगा एयर तारनस 100-150 रुपए तो लगेगा ही। और दूसरी बात, ये मीट नहीं था, ये डायमंड था यार। क्या ये तो मजाक की बात नहीं है, ये डायमंड था, ये थोड़ी गोश्त था। अब जो रेस्टोरेंट वाले बेचेंगे वो यही डायमंड बेचेंगे। बदकिस्मती से है कि अलबत्ता वो फिर बेचते हैं 30-40 रुपए का, मगर डायमंड तो है ये। ठीक क्या बात बिलाल साहब, आज युस माहौल, आज युस एयरपोर्ट पे माज रुटुक ओतन पेटन मज बदल, आज आ बदल तरीकुक माल युस आज सो मंडी क्या वन मे गो मशरफ तथ मंडी तते मंडी पे माज। शायद मुदस्सिर साहब आपको याद नहीं है, मैंने पिछले वीडियो में बोला था, जब इन्होंने बोला कि 6 साल की सजा 10 लाख रुपए जुर्माना, मैंने तब भी बोला था कि जो ये मीट करोड़ों रुपए जिसपे कमाते हैं ये लोग, उनके लिए 10 लाख रुपए कुछ नहीं। आज वो साबित भी हो गया। जो मीट जहाज से लाया जाता है उसको 10 लाख रुपए में देने में क्या हर्ज है? जहाजस मज सह आमुत 343 किलो माज 343 किलो कूता लोगमुत तुम लिखो कमेंट सेक्शनस मज एयर कार्गोस मज अन्न खतर माज माज आव ये बिचार पूज वन अस ना सत्य हत्य बराबरी यम ट्रकन मन माल तारान तो यह माज तोर एयर सह युंद वन कनान 450 किलो दिवान कमन तान यह वो तमो कि दिवान कमन तो मजीद यह क्या जहाजस मज तारुन यूथ क्या जहाजस मज तारन? ये तो डायमंड है ना, डायमंड लाना था। इनका कारोबार यहाँ बंद हो गया, जो ये हराम का कारोबार कर रहे थे वो बंद हो गया। वो दूसरी बात, जो ये डब्बे थे, न डब्बे पे एक्सपायरी लिखी थी, न डब्बे पे कंपनी का नाम था, और हमारे फूड एंड डिपार्टमेंट सप्लाई का वो बेचारा वो बोल रहा था कि नहीं ये हाइजेनिक नहीं है। मगर खुदारा मुझे बताओ, मैं उसी से सवाल करता हूं कि इस डब्बे पे ना एक्सपायरी लिखा था, ना इस पर कंपनी का नाम लिखा था, फिर ये लीगल कैसे था? ये तो इलीगल है। जिस चीज पे कंपनी का नाम नहीं होगा, जिस चीज पे एक्सपायरी नहीं होगी, वो इलीगल है। पहले तो इलीगल तरीके से ये लाया गया है। अगर ये लीगल तरीके से लाया गया होता तो इसमें बाकायदा कंपनी का नाम लिखा होता, एक्सपायरी लिखी होती। लेकिन और ये गोश्त कौन सा है ऐसे लिखित पर? वो तो ये लिखेंगे नहीं। अब क्या पता, उसने बोला कि 450, ये तो बैठने की बात ही नहीं है। यहाँ जब 400 रुपए में आपको मिल रहा है तो आप बाहर से क्यों ला रहे हो ये 450? ऊपर से जहाज का किराया, फिर तो ये जो हम गोश्त लाते हैं जो 700 रुपए, वो तो इसी रेट पे फिर पड़ गया उसको। बेशक जहाज का किराया भी जहाजस मज इवन की कार्गोस मज माज अन्न सवाल पूरे क्वेश्चन मोन क्या तो यम तारन वल तुम वन यह हल हल
تمو دس پن گارنٹی اس ہسا چھ حل حل تاران تک ہسا چھ سن گارنٹی فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ نے فی الحال کے طور پر جو یہ کام کرتے ہیں وہ کچھ بھی بول سکتے ہیں یہ حلال ہے. اب کیسے پتا یہ حلال تھا کہ فی الحال حرام کے تھا؟ طور پر فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ نے اس کی سیمپلنگ لی. پھر سیمپلنگ تو انہوں نے بہت ساری لی ہے نا. آج تک رزلٹ بتاؤ نا, جو پہلے پکڑا ہے اس کا رزلٹ بتاؤ نا, وہ کون سا گوشت تھا. میں نے 3-4 ویڈیو میں بولا خدا را کشمیریوں کو یہ کر دو نا, سارے پیپر میں نکالو کہ وہ کون سا گوشت تھا جو انہوں نے پکڑا آج تک. جب وہ اس کی سیمپلنگ نہیں ہوئی تو آج کیسے ہوگی؟ بلال صاحب اس ماز آج روٹک آپ کو لگا کہ یہ ہائیجینک طریقہ مز ڈبن مز میں ہو تک لائیو تہ ایون کہ مارننگ ٹائمس مز تہ میں لائیو تو تہ کیا باسان یہ ذمہ دار کس؟ اس کا ذمہ دار فوڈ اینڈ ڈپارٹمنٹ ہے. کیونکہ اگر وہ ذمہ دار اس لیے ہے, میں 1000 بار بولتا ہوں, اگر ڈپارٹمنٹ نے واقعی ایمانداری کے ساتھ کام کیا ہوتا تو یہ چیزیں یہاں پر نہیں ہوتی. لیکن ڈپارٹمنٹ نے ایمانداری کے ساتھ کام نہیں کیا. اسی لیے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بولا, میں خدا را ہاتھ جوڑ کر بولتا ہوں آنریبل گورنر کو کہ جو بھی یہ میٹ کی کاروائی ہو رہی ہے وہ فوڈ اینڈ ڈپارٹمنٹ کو نہ دی جائے, وہ CBI کو دی جائے, پولیس کو دے دی جائے, لیکن ان کو نہیں دینی ہے. کیونکہ مجھے لگتا ہے, میں پرسنلی مجھے لگتا ہے کہ اس میں ڈپارٹمنٹ ملوث ہے. کیونکہ جب میں نے آج ویڈیو دیکھا, ان کی لینگویج دیکھی, باڈی لینگویج دیکھی, ان کا کہنے کا طریقہ دیکھا, اس سے مجھے صاف پتا چلا کہ یہ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک, ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ ہم نے سیمپلنگ لی. سیمپلنگ لی, پہلی بات سیمپلنگ الگ ہے, چھوڑو سیمپلنگ کو سائڈ میں. خدا را مجھے بتاؤ, الیگل طریقے سے یہ میٹ لایا گیا ہے. الیگل طریقے سے اس لیے لایا گیا کہ گتے کے ڈبے پہ نہ کمپنی کا نام تھا, نہ ایکسپائری تھی, نہ اس کی ڈیٹ تھی, وہ کب وہاں سے نکلی, یہاں کب پہنچی, اس کی کچھ نہیں تھا. وہ ڈبا خالی پلین گتا کا ڈبا تھا, وہ تو الیگل ہے. ٹھیک, اور وہ بھی جہاز میں. وہی میں کہتا ہوں نا, یہ الیگل ہے, اس پہ کاروائی ہونی چاہیے. وہ وہاں سے کیسے نکلا, یہاں پہ انہوں نے جو جہاز میں دیے وہ کیسے انہوں نے جہاز میں ڈالا؟ پرسوں فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ نے کہا تھا کہ 10 سال کی سزا ملے, 10 لاکھ روپے جرمانہ اور 3-4 سال کی سزا ملے گی اس پہ کہ جو روٹن میٹ یا خراب گوشت باہر سے یہاں سے سپلائی کرے گا. اگر میں مدثر بھائی, اب ہنسی آتی ہے مجھے, لیکن کیا کروں, ہنسی اس لیے آ رہی ہے کہ آج تک جتنے بھی انہوں نے پکڑے, خدا را مجھے ایک بتاؤ جس کو 10 لاکھ روپے جرمانہ ہوا اور ایرسٹ کس کو کیا یا 6 سال کی سزا دے دی, بتاؤ, ایک بتاؤ, خالی ایک بتاؤ. بے شک. مجھے لگا, جو میں نے آج صبح سے نوٹ کیا, صبح سے میں ویڈیو کنٹینیو دیکھ رہا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ ان کی باڈی لینگویج سے مجھے لگتا ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں پردہ داری اب ہو رہی ہے, یہ اوپن ہو گیا ہے. آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس میں ڈپارٹمنٹ, وعلیکم السلام, ڈپارٹمنٹ اس میں پردہ داری کر رہی ہے نا, یہ سیدھی سی بات ہے. پلین مگر ریڈ بھی جو آج فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ نے وہاں پر ایئرپورٹ پہ ڈالی, ایئرپورٹ ریڈ کیسے ڈالی؟ ٹھیک, ریڈ کیسے ڈالی, مجھے خدا را بتاؤ نا, ریڈ کیسے ڈالی؟ جب کسی لوکل بندے نے ان کو انفارم کیا ہوگا, خود ان کو کہیں نہیں تو یہاں پہ ابھی بھی بہت سارے. دیکھیے اس معاملے میں پھر کہتا ہوں, پھر جموں کشمیر پولیس کو ہم سلام کرتے ہیں. کل آپ نے دیکھا ہوگا گاندربل میں جتنے دکانداروں کو ریڈ پڑی, آپ نے دیکھا ہوگا کتنا پولیس نے ڈالی. ہاں آپ, اور دوسری بات, ہمارے یہ سو کالڈ یوٹیوبر یہاں پر ہے جنہوں نے پچھلی دفعہ, شاید کسی کو یاد نہیں ہوا, وہ ریسٹورنٹ ہے ماتا مال شاید نام ہے اس کا, نہیں اس نے کہا تھا, اس نے میرے کو فون کیا تھا گاندربل کے, تک تمس نش درامت دپان کس تم بوتل ہسا درائے میں, تو یہ تم سند ون. یار بوتل نکلے یار, پولیس نے تو ریڈ ڈالی نا, پکڑا نا. اب صفائی کے لیے کچھ بھی بول سکتے ہیں, چور تھوڑی بولے گا کہ ہاں میں نے چوری کی, وہ اپنی صفائی میں بولتا ہے نہیں میں نے یہ نیچے اٹھایا, میں نے یہاں پڑا تھا میں نے اٹھایا, تھوڑی چور بولے گا کہ میں نے چوری کی ہے. اسی طرح جیسے ان کا آج روٹ بہیو تھا کہ آپ 450 روپے میں, وہ بول رہا تھا میں نے جہاز میں لایا 450 روپے کا, 100 روپے ہی کرایہ لگاؤ, کتنا ہو گیا 550 روپے. پھر یہاں اس نے کہا کہ ہم بیچتے ہیں یہاں پر 450 ہتھ کنان. اچھا مان لیا میں نے, پہلے مانا میں نے, 450 روپے یہاں آیا, پھر یہاں پہ کتنے میں رشتہ ملتا ہے 50 روپے کا. جب وہ اس میں کتنے رشتے نکلے, پھر ریٹ بھی دیکھو نا, اس میں خرچہ دیکھو, لاگت دیکھو. یار یہ سراسر جھوٹ ہے. اور دوسری مطلب جہاز میں لانے کی ضرورت کیا ہے, یہ بیف ماز جہازس مز انچ کیا ضرورت, کیا اچھا یہ سوال یت کن یم بیف کنن ول یا یت ونان بڑ ماز کنن ول خاطر سوال, تھی دیتو کمنٹ سیکشنس من جواب, تھی کتس بڑ ماز یہ کنان, اگر ونو پیور ران ہند ماز. یمو وون یہ ہسا سہ ماز اس ہسا اکی سیٹی سہ سننے, یہ کاشر پہ ونوس آمد ماز. یہ کت کن سوال, یہ یوت یوت سوال, کنن والن خلاف کی کرن اصل کاروبار, اس سپورٹ کرنس. مگر سوالیہ نشان ایئرپورٹ جہازس مز ماز تارن,
یہ ونان پوج ونان 7 ہتھ تہ برابری تم ٹرکن مز مال تاران تم ونان اس 7 ہتھ برابری یہ جہازس مز مال تارنس تر مز کرم 3.5 کلو تو مال تارنس کت برابری تہ یہ کت ممکن کہ جہازس مز ماز تارن پتہ نیبر کت مز تک منڈی مز پیوان. یہ تو سیدھی سی بات ہے نا, جہاز میں بھی 150 روپے کرایہ, وہاں تو پھر وہی جو ریٹ ہے 150-160 روپے میں اتنے میں ہی ملتا ہوگا. اب وہ کیا میٹ ہے وہ خدا ہی جانے. اب ہم بھروسہ کس پر کریں, کس کو ہم بولے کہ اس پہ کاروائی کرو. ہم نے گورنمنٹ کو, آنریبل گورنر سے ہم نے مودبانہ گزارش کی تھی کہ اس پہ CBI کی انکوائری کرے یا کسی اور ڈپارٹمنٹ کو یہ ذمہ داری دی کہ اس پہ چھان بین کرے, مگر اس میں فوڈ اینڈ ڈپارٹمنٹ کو الگ کر دے. اس معاملے میں وہ پردہ داری کر رہی ہے. وہ آج اوپن ہو گیا, جیسے وہ بول رہا تھا کہ نہیں یہ ہائیجینک نہیں ہے. تو مجھے بتاؤ نا پھر کیسے یہ مطلب کولنگ, ایک گھٹے کے ڈبے میں کولنگ کیسے رہے گی. میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں کہ اور اس ڈبے پہ میں کہتا ہوں یہ انلیگل طریقے سے لایا گیا ہے, اور میں جو جہاز میں لایا گیا, خدا را مجھے بتاؤ نا کہ اس میں انہوں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ خالی گتے کا ڈبہ ہے, نہ کمپنی کا نام, نہ کوئی لیبل, نہ کچھ. انہوں نے بھی یہ کیسے لایا یہاں پہ؟ بے شک سوال یہ نشان یہ بھی ہے نا, اس کا مطلب یہی ہے نا کہ یہ انلیگل طریقے سے ہی سارا کاروبار ہوتا ہے. ٹھیک, اگر یہ لیگل طریقے سے ہوتا, ہم تھوڑا سا باہر سے کسی بھی دکاندار کو جاتے ہیں, کچھ دے دو, وہ بل دیتا ہے ہمیں. اس کی بل کہاں ہے؟ کمپنی کا نام گتے پہ کیوں نہیں؟ جہاں اتنے ڈبے تھے کمپنی کا نام بھی نہیں تھا گتے پہ, اور ایکسپائری ڈیٹ بھی نہیں تھا گتے پہ. تو پھر اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ انلیگل ایکسپائری بھی نہیں تھی اور یہ بھی نہیں لکھا تھا تر ڈبس پہ یہ لکھت یہ کس ماز یہ بیف, یہ کمیک ماز, یہ کٹ ماز, سہ ڈبس پہ لکھت. مدثر بھائی یہ تو سیمپلنگ فی الحال کے طور پر فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ نہیں ہوگا نا, کچھ نہیں ہوگا. آپ بھی یہی ہو, میں بھی یہی ہوں, میں کہہ رہا ہوں کوئی رپورٹ نہیں دیں گے. یہ تو وہی ہے نا کہ آپ چلو میں آیا, ٹھیک, یہ وہی قصہ ہے, کچھ نہیں ہوگا. ان کو یہ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, باقی اور کچھ نہیں. اب میں جموں کشمیر کے عوام کو مودبانہ گزارش کرتا ہوں, اب خود ہی دیکھو کہ کون سا اچھے طریقے سے بیچ رہا ہے. اب یہ بھی سوال ہے بلال صاحب, یہ تو بچار اس نش گئی تم بچار بے روزگار, یم اصل تیس کنان, تم گئی بے روزگار, تم گئی افیکٹ امہ سی, تم لوگ گئی افیکٹ یم اصل تیس کنان. وہ تو ہے ہی نا, جو اچھا کام کرتے تھے بیچارہ. دیکھو میں صفا قدل میں رہتا ہوں, باہر وہ جو بیچتے تھے میٹ بیچتے تھے, ریڑوں پہ بیچتے تھے بیچارے, وہ کلیریاں لاتے تھے وہ بیچتے تھے. لیکن اب وہ بھی بیچارے ڈرتے ہیں بے, وہ کہتے ہیں کہ لوگ ہمیں پوچھتے آپ نے کہاں سے لایا یہ. وہ بیچارے 10 کلیریاں جو گوشت یہ ان کے وہ کاٹتے تھے, بکرے کاٹتے تھے, انہی سے لیتے تھے وہ 5-8, وہی بیچارے وہ اپنے روزگار کماتے تھے. لیکن آج وہ بھی بیکار ہے ان لوگوں کی وجہ سے اچھے لوگ بھی برباد کے دہانے پہ اب پہنچ گئے ہیں. اب کیا لاسٹ میں میسج دینا چاہتے ہیں پوری کشمیری قوم سے؟ میں پوری کشمیری عوام کے قوم سے بھی مودبانہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اب خود ہی جاگو. اور دوسری بات, میں یہاں کے پولٹری فارموں سے بھی ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں. آج باہر کا راستہ بند ہو گیا تو انہوں نے اپنی ریٹوں کو آسمان پر لگا دیا. پھر یہی لوگ بولتے ہیں کہ ہماری پولٹری فارم بکنے کے قدار پر آ گئی ہے کہ ہمارے یہاں کام نہیں ہوتا ہے, ہمیں باہر سے جو مرغے لاتے ہیں اس کی وجہ سے ہماری پولٹری فارم بیٹھ چکے ہیں. لیکن بیٹھے کس وجہ سے؟ ان کی اپنی نیت کی وجہ سے. راستہ بند ہو گیا, 100 روپے میں جو مرغا کلو مل رہا تھا وہی مرغا آج یہ لوگ 200 روپے میں بیچ رہے ہیں. اس کی وجہ سے ان کے کاروبار پھر ٹھپ ہو جاتا ہے. میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں, خدا را آپ کماؤ لیکن حل طریقے سے کماؤ. یہ نہ کرو کہ راستہ بند ہو جاتا ہے تو بس ریٹ آسمان تک پہنچ جاتی ہے. اور سبزی والوں سے بھی میں مودبانہ گزارش کرتا ہوں, اس کشمیر میں غریب رہتے ہیں, غریب عوام رہتے ہیں جو چند پیسے کماتے ہیں. میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ سبزیوں کے دام اتنے مت چڑھاؤ, جو جینون چیز ہے نا جینون طریقے سے بیچو. کہیں ایسا نہ ہو پھر پوری کشمیری عوام ایک طرف ہو جائے اور تم لوگ ایک طرف ہو, پھر خدا ہی آپ لوگوں کا حافظ ہے. ٹھیک, بے شک بے شک. پرسوں سے ریٹ آسمان پہ چھو گئی اس لیے کہ راستہ بند ہے. دیکھیے مدثر بھائی, اب پھر کچھ لوگ یہاں پر بلیک مارکیٹنگ بھی کرتے ہیں. بلیک مارکیٹنگ تو ان کا تو یہ عادت ہی ہے نا. آپ دیکھو راستہ بند ہونے سے پہلے دکاندار کے پاس دنیا بھر کی سبزی ہوتی ہے. جیسے اس کو لگتا ہے کہ راستہ بند ہو گیا, صبح اس کی دکان پہ جو دکان خالی ملے گا, پھر دوسرے دن وہ لائے گا, سب بولا کہ منڈی پہ ہی ریٹ زیادہ آ گئی ہے. یار جہاز میں آپ لوگوں نے سبزی لائی, یا کم سے کم دیکھو, میں نے کسی کے خلاف بولتا ہوں, جہاز والا گوشت جو سستا ہوتا ہے. میں کہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے
जो सब्जियां यहाँ लाते हो कमाओ, हलाल तरीके से कमाओ, लेकिन कश्मीरी अवाम पर ऐसे चीजों पर जुल्म मत डालो। कश्मीरी अवाम पहले 40 सालों से ही डूबी हुई है, अब और उनको मत डुबाओ। और दूसरी बात, मैं जो ये मीट बाहर से लाते हैं ना, खुदा का खौफ खाओ। यहाँ कश्मीरी मैंने पिछली दफा भी बोला, सीए पेशेंटों में मगर इन्होंने जो जिनको आज रेट पड़ी वो कह रहे थे दिमो गारंटी यह 100% ऑरिजिनल, यह हल तो पे वनो प्योर सर्टिफिकेट दे देना। फिर जब कहते थे कि फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट नहीं, फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट के जहां से उन्होंने लाया वो तो उनको सर्टिफिकेट देंगे ना, ये हमने हलाल तरीके से काटा है। और दूसरी बात, अगर ये हलाल तरीके से लाया होता और इन्होंने वाकई अच्छे तरीके से, तो गत्ते पर कंपनी का नाम होता, उस पे एक्सपायरी मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी होती, ये कब हमने काटा बकरा, कब इसकी एक्सपायरी है, उस पर कुछ नहीं लिखा था। इसीलिए मैं कहता हूं वो इलीगल था, वो इलीगल था। और मैं जम्मू कश्मीर पुलिस को कहता हूं कि उस मीट को, सारे इस मीट को सीज करो, क्योंकि वो इलीगल है। अगर वो इलीगल नहीं होता तो गत्ते पे कंपनी का नाम होता, गत्ते पे एक्सपायरी लिखा होता, वो चीजें नहीं थी उस पे। बाकी चीजें अलग है, वो ठीक था, मीट नहीं था। और दूसरा, वो हाइजीनिक तरीके से लाया गया यहाँ गत्ते के डब्बे में, अनहाइजीनिक तरीके से। उसमें कूलिंग कैसे रहती, गत्ते के डब्बे में कूलिंग कैसे। और एक वीडियो में मैं गत्ते का डब्बा देख रहा था, उसमें गंदगी लगी थी, वो बाल लगे थे उसमें, और पता नहीं क्या क्या लगा था उसमें, जो मैंने वीडियो में देखा। वही फिर वो कहाँ रह गया, वो तो अनहाइजीनिक हो गया ना सारा। बेशक कहाँ हो गया वो हाइजीनिक, वो तो अनहाइजीनिक हो गया। इसीलिए मैं आईजी से भी मोदबाना गुजारिश करता हूं, इसमें इंटरफेयर करके इन सबको सलाखों के पीछे धकेल दो, इनको कड़ी से कड़ी सजा। मैंने पिछली दफा भी बोला, अगर इन्होंने किसी जो भी ये गंदा मीट यहां लाता था, अगर प्रॉपर्टी उसकी सीज होती, उसको पीएसए लगा होता, तो ये लोग जुर्रत नहीं करते आज बाकी चीजें लाने के लिए यहाँ। लेकिन बदकिस्मती है कि न किसी को पीएसए लगा, न किसी की प्रॉपर्टी जब्त। मैंने पिछली दफा भी बोला कि जो ड्रग बेचने वाला होता है वो चंद लोगों को जो ड्रग लेते हैं उनको इन्वॉल्व करता है, लेकिन इन्होंने पूरे कश्मीर को इन्वॉल्व किया। ये तो ड्रग से भी खतरनाक बीमारी है। बेशक इस पे क्यों पर्दादारी है? इनको भी पीएसए लगाओ, इनकी प्रॉपर्टी अटैच करो। अगर इनकी प्रॉपर्टी अटैच की होती, सजा दी होती इनको, तो मैं वसूख से कहता हूं कि ये लोग आज डरते मीट लाने से। बेशक बिलाल साहब मजीद तुहज क्या राय? वीडियो कर शेयर। एयर कार्गोस मज माज अन 450 कनन वल वन यह 100% असल माज, यह बीफ, बे लो माज। मजीद ये कत मज कनान। सोन मकसद वीडियो बनान एयर कार्गोस पे, दिल पे योर तान कूता लज कार्गोस में जहाजस मज किराय। तो मजीद ये कट माज कनन वल वन तुम ट्रकन मज कट तारान, तुम वन अस सत्य हत्य बराबरी। तो यह कित अत मज तेल माज कुछ कत पे आज फूड सेफ्टी डिपार्टमेंटन एयरपोर्ट पे माज सील कोर्मुत, फिलहाल के तौर पर थोक सह ऑनर निश, सह थोक डीप फ्रीजरस मज। फूड सेफ्टी डिपार्टमेंटन नी तमिक सैंपलिंग, तमो दोप अस वो यह कुछ माज, वन कोर तमो रिवील तो कहें यह कुछ माज ओस। तो मजीद यम कनन वल तुम वन यह असल माज, तथ गई सन गारंटी 450 कनान। बे वो तमो ये कहें कमन कनान, तमन पृछो मे यह कमिस तुम दिवान। वो नहीं बोलेंगे ना, पर्दा रखना है ना उनको, फिर पर्दा फाश हो जाएगा। वो थोड़ी बोलेंगे हम किसको बेचते हैं। जब वो बोलता है कि हम किसको बेचते, फिर उसके पास जाओ, उसको बोला आप वो जो इसके रिश्ते बनाते हो कबाब वो कितने में बेचते हो। बेशक ये सारा मैं पिछले 1000 बार बोल रहा हूँ, मैं अभी भी बोल रहा हूँ, हर चीज पे पर्दादारी हो रही है। इस पर्दे पे जब पर्दा उठेगा ना, अब मैं वसू के साथ कहता हूं, इनको सलाखों के पीछे धकेलने से कोई नहीं रोकेगा। बेशक। तो मजीद वीडियो कर जो शेयर, बे दोहरो में 450 माज कनान। यह हु माज के अम ब्रोठम सह डबन मज कार्टन मज रानन हिंद तम रानन हुंद माज यमो दोप यह प्योर माज अपी गाज मंडी मज। जब वो बोलता है कि मैं इसकी गारंटी देता हूं, खुदारा मुझे बताओ कि उसकी सर्टिफिकेट साथ थी नहीं थी? उसमें फिर सर्टिफिकेट अगर वो ओरिजिनल होता, उसकी डब्बे पे लिखा होता है, डब्बे पे भी लिखा होता। और वो मगर फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट ने कहा इनकी गलती यही है कि इनके डब्बे पे न एक्सपायरी लिखी थी, न लिखा था कि माल का ये पैक कब हुआ, न उसमें मैन्युफैक्चरिंग। तो ये इलीगल है ना, फिर सीज क्यों नहीं किया? फिर ऑनर के पास ही क्यों मीट रखा? बेशक यार ये तो वही हो गया ना कि एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी, फिर तो वही हो गया ना, ये इलीगल है।
अगर ये लीगल होता इस पे एक सर्टिफिकेट बाज़ाब्ता वो आपको, आप जब उनके पास गए वो आपको सर्टिफिकेट दिखाया, ये लो भाई इस कंपनी का मीट है, आप कंपनी से राब्ता कायम कर सकते हो, एक्सपायरी ये है, काटा गया है बकरा इस टाइम, इसकी एक्सपायरी ये है, और ये हाइजेनिक तरीके से हमने लाया, अनहाइजेनिक तरीके से नहीं लाया। लेकिन अनहाइजेनिक तरीके से वो सारा मीट था, गत्ते के डब्बे में किसी कंपनी का नाम नहीं था। हमें क्या पता कि अब वो हलाल तरीके से काटा, हराम तरीके से काटा। अगर उसमें सर्टिफिकेट होती तो मैं भी मानता कि हाँ भाई ये हलाल तरीके से काटा गया और ये मीट अच्छा मीट है। ठीक मजीद वीडियो कर शेयर पानी पानी राय वन तुंदिस इलाकस मज कत बीफ यानी कि बड़ माज, अगर फोहर बड़ माज यानी कि लुआ बड़ माज सह कत तुंदिस इलाकस मज मिलान, 4,500 मज योर कनान वन एयर तारान ये एयर जहाजस मज तोरमुत। वन मे पता जहाजस मज 100 रुपये लगान किराय किलोस या 150 रुपये, सह लिखो तुम कमेंट सेक्शन मज वीडियो करो शेयर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।